गर्मी और इनका ये बर्ताव जहाँ इस्लाम की ज़रूरत है वहीं पर हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की गर्मी और इनकी शिद्दत की भी ज़रूरत है। क्योंकि दुनिया वाले कभी नरमी की बात तो सुनते हैं लेकिन गर्मी वाली बात नहीं सुनते, और इन्हें गर्मी वाली गोली देने की ज़रूरत पड़ती है जब इनको मिर्ची लगती है। जब गर्मी वाली बात कब आती है? गर्मी वाली बात उस वक्त आती है जब ये जिस बुराई में मुलव्विस होते हैं, जिस गुनाह को ये करते हैं, और उनके सामने उस बुराई को जिक्र करो, उस बुराई को मना करो तो इनको मिर्ची लगती है। उस वक्त ये कहते हैं कि इनको ये बातें खराब लगती है। इसीलिए शरीयत इस्लामिया में अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की नरमी भी चाहिए और फारूक आज़म की गर्मी भी चाहिए। जहां फारूक आज़म के मशवरे को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि हाँ ठीक है अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मशवरे को कबूल कर लिया जाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फारूक आज़म के मशवरे की तायीद करते हुए कुरान मजीद में अल्लाह ने आयत करीमा नाज़िल फरमा दी, मा कान लिनबिय्यिन अन यकून लहू असरा हत्ता युस्किन फिल अर्द, कि यकीनन होना तो चाहिए यही था। अल्लाह रब्बुल आलमीन मशवरे हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मशवरे की तायीद करते हुए रब्बे करीम ने कहा होना तो ये चाहिए था, इन काफिरों की कमर को और तोड़ दिया जाता, इनकी गर्दनों को तन से जुदा कर दिया जाता, शायद कि आने वाले अय्याम में ये इस्लाम के लिए कोई ख़तरा न बन सके। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मशवरे पर अमल करते हुए एक एक काफिर को, एक एक मुशरिक को उनसे जुर्माना और उनसे फिदिया लेकर रिहा करने लगे। और मुसलमानों कुर्बान जाओ, नबी करीम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फैसले पर, जिस फैसले के अंदर आपके दामाद भी कैद होकर आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद अबू जहल ने क्या किया था? बनु हाशिम के कुछ लोगों को ज़बरदस्ती घसीट लाया था। जंग बदर के अंदर जो लोग नहीं आना चाह रहे थे उनको भी घसीट लाया था, और उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद, आपकी लखते जिगर बेटी हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के शौहर हज़रत अबुल आस को भी कैद में उठा लाया गया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि सारे लोग अपने अपने फिदिये देकर अपने कैदियों को छुड़ाओ। उधर नबी की बेटी को पता चलता है, नबी की बेटी मक्का में है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में है, और नबी की बेटी का शौहर नबी के कैद में मौजूद है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि अबुल आस को भी उनसे फिदिया लिया जाएगा। बतलाओ, क्या दुनिया में कभी किसी ऐसे रहबर, किसी ऐसे जिम्मेदार ने या किसी ऐसे लीडर ने कोई ऐसा फैसला किया कि अपने घर का अपना बेटा या अपनी बेटी का शौहर अगर किसी जुर्म में शरीक हुआ है, क्या फैसला उसके मुकाबले में वो जो उसका हकदार था ऐसा फैसला किया? तारीख़ इंसानियत उठाकर पढ़ लो, ऐसा फैसला अगर किसी ने किया, वो जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो ताजदार मदीना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार में जो नुमाया मिसाल मिलती है। कैसे मामला पेश आया? हज़रत ज़ैनब को जब पता चला कि नबी ने ऐलान किया कि उनके रिश्तेदार जो माल दे देकर, जो उनसे जुर्माना दे देकर छुड़ा ले जाएं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली बेटी हज़रत ज़ैनब, जो अपनी शादी में जो हार पाई हुई थी, उस हार को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजा। कहा मेरे शौहर को छोड़ दिया जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब वो हार पहुंचा, आपने उस हार को अपने हाथ में लिया, ज़ारो कतार रोने लगे। इतना रोए कि आपके आंखों से आंसू इतने जारी कि आपके चेहरे अनवर तरबतर हो गए आपके आंसू से। किस लिए? जब हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शादी हुई थी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा उम्महातुल मुमिनीन माँ खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपना वो हार अपनी बेटी को तोहफे में दिया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी बीवी उम्महातुल मुमिनीन खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को ये याद आ गई, और उस याद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नहीं, ये हार मेरी बेटी को लौटा दो, अबुल आस को फिदिया तो देना ही पड़ेगा। इस हार के बदले कोई और ये फिदिया देंगे, लेकिन ये मेरी बेटी का हार है। खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की याद आ गई, आपने वो हार लौटा दिया और अबुल आस से वादा लिया कि ऐ अबुल आस, तुम वादा करो कि जब तुम यहाँ से जाओगे मैं तुमको एक शर्त पर छोड़ूंगा, तुम जहाँ से जाओगे मक्का, तो मेरी बेटी को हिजरत करने की इजाज़त दोगे। एक बात और जिक्र कर दूं मेरे भाइयों कि उस वक्त अभी जो इस्लाम का जो निकाह का जो रिवाज था,
وہ اسلامی نقطہ نظر سے وہ حکم نہیں نافذ ہوا تھا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب لوٹ کر مدینہ منورہ آئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو العاص کو جب وہ مدینہ سے مکہ سے جب لوٹ کر وہ مدینہ آئے تو پھر ان کے اسی پرانے نکاح پہ ان دونوں لوگوں کو ساتھ میں رکھنے کا حکم دے دیا۔ ہاں، جو ریوارڈز ہمارے کچھ ایسے بھائی یا ہماری کچھ ایسے بہنیں جب ریوارڈز کی طرف آتی ہیں، جب اسلام کی طرف آتی ہیں، تو کبھی کبھی ایسا معاملہ آتا ہے کہ جو غیر مسلم شوہر ہے یا غیر مسلم بیوی ہے جب واپس آتے ہیں تو ان کو نئے نکاح کی ضرورت نہیں ہے۔ اب جب اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اسی نکاح پر ان کو رکھ دیا اور ان کو اسی کے ساتھ رہنے کا حکم دے دیا۔ آپ کے داماد حضرت ابو العاص کے بارے میں آپ کی بیٹی نے کہا، اے اللہ کے رسول، مجھے امید ہے کہ میرے شوہر بڑے سمجھدار ہیں، وہ انشاءاللہ لوٹ کر آئیں گے، اور وہ ایک مدت کے بعد وہ لوٹ کر آئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ساتھ میں کر دیا۔ یہ میرے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کردار، یہ کیریکٹر، یہ اخلاق اور احسان کی بات ایک مثال بیان کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم احسان کے معاملے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی کے بھی احسان کو آپ نے فراموش نہیں کیا، چاہے وہ دشمن میں سے ہوں چاہے وہ غیر میں سے ہوں۔ آپ نے جیسا کہ آپ نے سنا کہ ہشام بن بختری اور حضرت مطعم بن عدی کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا بڑا نمایاں کردار ادا کیا، اور ایک مشرکہ عورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کئی صحابہ سفر میں تھے اور اس سفر میں پانی ختم ہو گیا۔ بڑا مشہور واقعہ ہے، اس سے پہلے بھی میں بیان کر چکا ہوں۔ بڑا مشہور واقعہ ہے کہ اس عورت کے پانی سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے اس پانی سے فائدہ اٹھایا، اور پانی سے فائدہ اٹھانے کے بعد اس عورت کو واپس کر دیا۔ جب وہ عورت اپنے قبیلے میں جاتی ہے تو کہتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ وہاں پر کیا آیا تھا، آپ نے اس کے گھڑے میں جب آپ نے اپنی انگلیاں ڈالی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلیوں سے پانیوں کے چشمے پھوٹنے لگے تھے، پانی سیراب ہو گیا تھا اور بے شمار پانی نکلا جس سے صحابہ کرام پیے بھی اور ذخیرہ بھی کر لیے۔ تو وہ عورت جا کر اپنے قوم والوں سے کہتی ہے، اے لوگو، آج میں تمہیں ایک ایسے جادوگر کے بارے میں بتاتی ہوں جس سے میں مل کر آئی ہوں۔ اسے کیا پتا کہ اللہ کے رسول کا معجزہ تھا، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا، اس کو کیا پتا۔ اس عورت نے اپنے قوم والوں سے کہا، مختصراً میں ذکر کرتا ہوں واقعہ، اس عورت نے اپنے قوم والوں سے کہا، کیوں نہ ہم ایسے نبی کی بات نہ مان لیں جس نبی نے ہمارے اس احسان کو یاد کر کے پورے ہمارے قبیلے کے آس پاس جتنے بھی دشمن ہیں ان کے، وہ سارے کے سارے دشمنوں پر حملہ کر کے ان سے بدلہ لے رہے ہیں، لیکن کیا بات ہے ہمارے یہاں تو ایک بھی مومن نہیں ہے اور ہماری بستی پر حملہ نہیں ہو رہا ہے، کیا ماجرا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ صحابہ کرام کو حکم دیا تھا کہ اے میرے جانثار صحابہ، میں تم کو وصیت کرتا ہوں، نصیحت کرتا ہوں، جب تم کسی قبیلے کی طرف جب جانا تو اس خاتون کی بستی پر تم حملہ مت کرنا، کیونکہ ہم نے اس کے پانی سے فائدہ اٹھایا ہے اور اس کے احسان کا بدلہ ہمیں یہی دینا ہے۔ وہ لوٹ کر وہ عورت آتی ہے، پورے قبیلے کے ساتھ آتی ہے اور وہ کہتی ہے، کیوں نہ ہم آپ کے اسلام کو قبول کر لیں، جو آپ کا اسلام ہمارے غیر مذہب کے تعلق سے یہ احسان کرنے والا ہے۔ یقیناً مسلمانوں، اسلام اگر پھیلا ہے تو تلوار سے نہیں پھیلا، جنگ سے نہیں پھیلا۔ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی جنگیں کی ہیں ان میں آنے والے خطبات میں انشاءاللہ میں تفصیل سے ذکر کروں گا کہ نبی کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جنگ کے میدان میں جو اخلاقی کردار اور جو اخلاقی پہلو آپ نے اپنایا ہے وہ تاریخ انسانیت میں کسی نے نہیں اپنایا۔ تو اس عورت نے جا آ کر پورے قبیلے کے ساتھ اسلام قبول کر لیتی ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ اعلان کیا، من یأخذ منی